अलीहा को उठते देर हो गई थी और इस बात का इसे बहुत अफसोस था क्योंकि शाकिब जरूर नाश्ता किए बगैर ही काम पर चला गया था। ये सोचकर अलीहा उठकर फ्रेश हुई और कमरे से बाहर आई। इसकी तोको के ऐन मुताबिक हॉल में कोई भी नहीं था। अलीहा किचन में गई और अपने लिए नाश्ता तैयार करने लगी, लेकिन न जाने क्यों इसका कुछ खाने का दिल ही नहीं कर रहा था। अब वो मुंह बनाकर सोफे पर बैठी खुद को कोस रही थी कि आखिर क्या हो जाता वो जल्दी उठ जाती तो कम से कम इसका शोहर भूखा काम पर तो न जाता। अचानक ही दरवाजा खुला और शाकिब चंद शॉपर थामे घर में दाखिल हुआ। इसे देखते ही अलीहा मुकम्मल तौर पर खिल उठी थी। आप आज काम पर नहीं गए क्या? अलीहा ने हैरत से पूछा, क्योंकि आज तो संडे भी नहीं था और वैसे भी इतने दिनों में वो संडे को भी घर होने की बजाय काम पर ही चला जाता था। इसीलिए आज यूं इसे घर पर देखकर अलीहा का दिल खुशी से झूम उठा था। नहीं, आज जाने का दिल नहीं किया तो मैंने लीव ले ली। शाकिब ने इतना कहकर वो शॉपर अलीहा की जानिब बढ़ाया। ये क्या है? अलीहा ने शॉपर हाथ में थामे। हलवा पूरी निकाल कर लाओ, मिलकर नाश्ता करते हैं। इतना कहकर शाकिब सोफे पर बैठ गया और अलीहा खुशी से झूमती हुई जल्दी से नाश्ता निकालने लगी थी। वो जिसने पहले एक निवाला भी नहीं लिया था अब अपने महरम को देखते ही भूख से बेहाल होने को थी। नाश्ता करके तैयार हो जाओ, शाकिब ने नाश्ता करते हुए कहा। क्यों, कहीं जाना है क्या? हाँ, तुम्हें शादी की चीजें भी नहीं लेकर दी हैं, बस वही सामान है तुम्हारे पास जो अम्मा जी के घर से लाई थी, तो सोचा कि थोड़ी खरीदारी कर लेते हैं अपने लिए, और घर के लिए जो चाहिए होगा वो ले लेना। अलीहा का चेहरा फौरन ही खुशी से दमक उठा था। इसने जल्दी जल्दी नाश्ता किया और कपड़े बदल कर चादर लपेटती हुई शाकिब के साथ आ गई थी। घर लॉक करके दोनों बाहर निकले। शाकिब के पास आज एक मोटरसाइकिल थी जो वो शायद फिर किसी दोस्त से लेकर आया था। शाकिब इसे अपने साथ बाजार ले गया, जहां से अलीहा ने बहुत एहतियात से बस वो चीजें ली जिनकी इसे जरूरत थी या वो घर में मौजूद नहीं थी। ना जाने क्यों वो पूरी दुनिया खरीदने की ख्वाहिश रखने वाली लड़की अपने शोहर की जेब पर ज्यादा बोझ नहीं डालना चाहती थी। दुकानों से गुजरते हुए अचानक अलीहा की निगाह एक लिबास पर पड़ी और इस पर टिक गई। एक शीशों वाली बड़ी सी दुकान में वो लिबास सामने शीशे में ही लगा हुआ था। मल्टी कलर का पैरों तक आता हुआ फ्रॉक था जिस पर मोतियों का काम हुआ था। अलीहा के कदम खुद ब खुद इस जोड़े की जानिब उठे। यस मैम। सेल्समैन की आवाज पर अलीहा इस लिबास की खूबसूरती के शहर से निकली। ये कितने का है भाई? अलीहा ने दिलचस्पी से पूछा। 20,000। कीमत सुनकर अलीहा की आंखें हैरत से फैल गईं। इतना महंगा? मैम, डिजाइनर जोड़ा है, सेल्समैन ने कहा तो अलीहा खामोशी से वहां से शाकिब के पास आ गई, जो मोटरसाइकिल के पास खड़ा इसका इंतजार कर रहा था। क्या हुआ, कहाँ चली गई थी? शाकिब ने इससे पूछा, जिसका तमतमाता हुआ चेहरा अब उतर चुका था। कहीं नहीं, बस वो घर चले। अलीहा ने शाकिब से जोड़े का जिक्र नहीं किया था। अब वो अपने शोहर से इस जोड़े की मांग कैसे कर सकती थी जिसकी कीमत इसकी महीने भर की तनख्वाह थी। तुम्हें वो पसंद है? शाकिब ने इसकी नजरों के ताकुब में इस जोड़े को देखा था। हाँ है तो, बहुत ज्यादा प्यारा, लेकिन दफा करें, बहुत महंगा है। अब मैं इतनी बेवकूफ भी नहीं हूं कि आपके पूरे महीने की तनख्वाह एक जोड़े पर ही उड़ा दूं। वैसे भी जरूरी नहीं है जो अच्छा लगे वो मिले भी, इंसान को गुजारा करना चाहिए। अलीहा की बात पर शाकिब की आंखों के साथ साथ मुंह भी हैरत से खुल गया। अपनी बीवी से इतनी समझदारी की बात की तवक्को इसने आज तक नहीं की थी। क्या हुआ? शाकिब को खुद को देखता हुआ पाकर अलीहा ने पूछा। कुछ नहीं। इतना कहकर शाकिब मोटरसाइकिल पर बैठ गया और अलीहा भी चीजें संभालती हुई इसके पीछे सवार हो गई थी। इसके बाद वो दोनों घर की राह पर गामजन थे और आज पहली मर्तबा अपनी ख्वाहिश अधूरी रह जाने पर अलीहा दुखी नहीं थी। सीन चेंज। शाकिब इसे अपने घर छोड़कर न जाने कहाँ चला गया था। बस इसने इतना कहा था कि खाना मत बनाए, वो बाहर से लेकर आएगा। घर आते ही अलीहा ने घर के लिए लाया हुआ सामान सेट किया। अपनी घर को संवार कर इसे दिली सुकून मिल रहा था और इस तरह हर महीने वो थोड़ी थोड़ी चीजें लेकर अपने घर को सजाने का इरादा रखती थी। शाम हो जाने पर शाकिब बाहर से बिरयानी लाया, जो इन दोनों ने खाई और कुछ देर टीवी देखने के बाद अलीहा सोने की गर्ज से कमरे में जा चुकी थी। रात का न जाने कौन सा पहर था जब अपनी आंखों और गालों पर किसी के होठों का नर्म लम्स महसूस करते अलीहा की आंख खुली। पहले तो वो बहुत ज्यादा सहम गई, लेकिन फिर इसकी नजर शाकिब पर पड़ी, जो इसके करीब बैठा इसे मोहब्बत से चूम कर जगा रहा था। क्या हुआ? आप ठीक तो है ना? अलीहा ने घबराकर उठते हुए पूछा और दीवार पर लगी घड़ी की जानिब देखा, जो नाइट बल्ब में रात के 12 बजे का वक्त बता रही थी। हैप्पी बर्थडे माई लाइफ, हैप्पी बर्थडे टू यू।
شاکب اس کے کان میں گنگنایا تو علیحہ حیرت سے جم گئی۔ اسے تو یاد بھی نہیں تھا کہ آج اس کی 18ویں سالگرہ تھی، لیکن شاید شاکب کو یاد تھا، تبھی تو ٹھیک رات کے 12 بجے اسے وش کرنے آیا تھا۔ آپ آپ کو کیسے پتا کہ آج میرا برتھ ڈے ہے؟ علیحہ کی بات پر شاکب اٹھا اور میز سے کیک پکڑ کر اس کے قریب آیا اور لائٹر سے کیک پر لگی کینڈل جلانے لگا۔ اپنی بیوی کا برتھ ڈے نہ یاد رکھ کر ساری زندگی تانے خانے ہیں میں نے۔ علیحہ اس کی بات پر کھلکھلا کر ہنس دی اور پھونک مار کر وہ کینڈل بجھائی۔ شاکب نے ایک چھری اس کے سامنے کی تو علیحہ نے کیک کاٹا اور ایک ٹکڑا اس کے ہونٹوں کے پاس کیا، لیکن شاکب وہ ٹکڑا اپنے ہاتھ میں تھام کر اس کے منہ کی جانب لے گیا۔ یہ تو بہت زیادہ مزے کا ہے، سارا تو میں ہی کھا جاؤں گی، پھر آپ کیا کریں گے؟ علیحہ نے شرارت سے کہا اور باقی کا ٹکڑا بھی اپنے منہ میں ہی لے لیا۔ اس کے ہونٹ شاکب کی انگلیوں سے ٹکرائے تھے، جس پر شاکب کی آنکھوں میں حرارت اتری تھی۔ میں تمہیں کھا جاؤں گا، شاکب نے عام سے انداز میں کہا اور ایک اور ٹکڑا کاٹ کر علیحہ کو کھلایا۔ وہ کھا کر علیحہ نے بس کہا تو شاکب نے ایک ٹکڑا نکال کر باقی کیک بیٹ کے ساتھ پڑے ہوئے میز پر رکھ دیا۔ اب میری باری۔ اس سے پہلے کہ علیحہ شاکب کا ارادہ سمجھتی، وہ ہاتھ میں پکڑا ہوا کیک اس کے گال پر لگا کر اس پر جھک گیا۔ علیحہ کو لگا اس کا دل اچھل کر حلق سے باہر آ جائے گا۔ شاکب! اب کی بار شاکب نے کیک اس کی گردن پر لگایا اور پھر شدت سے اس کی نازک گردن پر جھک گیا۔ تبھی علیحہ کو احساس ہوا کہ وہ تب سے دوپٹے کے بغیر اس کے سامنے موجود تھی۔ مجھے نیند۔ اس سے پہلے کہ علیحہ اپنی بات پوری کرتی، شاکب نے باقی بچا ہوا کیک اس کے ہونٹوں پر لگایا اور اس پر جھک گیا۔ جب علیحہ کو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا تو اس نے شاکب کے کاندھوں کو تھام کر اسے خود سے دور کرنا چاہا۔ نہیں پلیز۔ شاکب کے دور ہوتے ہی علیحہ نے گھبرا کر کہا۔ حیا ایسی تھی کہ نظریں اٹھانے نہیں دے رہی تھی، اور اس کی حیا کو اس کا گریز سمجھتا ہوا شاکب اٹھ کھڑا ہوا۔ سوری، مجھے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ اتنا کہہ کر شاکب جانے کے لیے مڑا اور علیحہ کو لگا کہ وہ یہاں سے چلا گیا تو اس کا دل بند ہو جائے گا۔ اب مزید وہ اپنے دل کی بات کو دھتکار نہیں سکتی تھی۔ سچ تو یہی تھا، امیر یا غریب، یہ شخص جیسا بھی تھا علیحہ کو دل و جان سے قبول تھا۔ شاکب دروازے تک پہنچا تو علیحہ جلدی سے اٹھی اور پیچھے سے اس کی کمر سے لپٹ گئی۔ شاکب کے قدم اپنی جگہ پر ہی رکے تھے۔ مجھے روکنے کا مطلب جانتی ہو نا علیحہ؟ شاکب کی آواز میں برسوں کی تھکن تھی۔ علیحہ نے اسے کوئی جواب نہیں دیا، نہ ہی وہ دے پاتی، اسی لیے اس کے گرد اپنی پکڑ مضبوط کر لی۔ اس کے خاموش جواب کو محسوس کر شاکب ہلکا سا مسکرا دیا اور دروازہ لوک کر کے اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ شاکب نے اسے لا کر نرمی سے بیڈ پر لیٹایا اور کالی گھٹا کی مانند اس پر چھا گیا۔ اس کے بعد شاکب کی منمانیاں تھیں اور علیحہ کا نازک وجود۔ کچھ ہی دیر میں اس کی بے باکیوں پر شرم سے کپکپاتے علیحہ نے چہرہ اپنے ہاتھوں میں چھپایا اور اس کی جانب اپنی کمر کر دی۔ شاکب! جی شاکب کی جان! علیحہ کے گھبراہٹ سے پکارنے پر شاکب نے نرمی سے کہا، میں مر جاؤں گی۔ خود پر حاوی ہوتے جذبات سے وہ نازک سی لڑکی بہت گھبرائی تھی۔ شاکب نے اس کا رخ اپنی جانب کیا اور نرمی سے اس کے چہرے کے ایک نقوش کو چوما۔ کہا تھا نا، جب جان بنو گی تو بے جان کر دوں گا۔ اتنا کہہ کر شاکب مکمل طور پر اس پر چھا گیا اور علیحہ نے گھبراتے کپکپاتے اپنا آپ اس کے سپرد کر دیا۔ تقریباً صبح کے 11 بجے علیحہ کی آنکھ کھلی۔ رات کا گزرا ہر منظر اس کی آنکھوں کے سامنے فلم کی مانند چلنے لگا تھا۔ اس کا پورا وجود حیا سے لال ہوا تھا۔ وہ تو شکر تھا شاکب اس وقت کمرے میں نہیں تھا، ورنہ علیحہ اس کا سامنا کیسے کرتی؟ رات کو اس کی بے لگام شدتیں اور جنونی محبت یاد کر کے علیحہ کو روم روم کانپ اٹھا اور وہ اپنا چہرہ شرما کر ہاتھوں میں چھپا گئی۔ اس نے تو خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اس رشتے کا یہ احساس اس قدر حسین ہوگا۔ کچھ دیر بعد اپنی شرم و حیا پر قابو پاتی وہ اٹھی۔ اس وقت وہ شاکب کی ہی شرٹ پہنے ہوئے تھی۔ اپنے وجود پر نگاہ ڈال کر علیحہ پھر سے شرمائی اور کپڑے پکڑ کر واش روم میں گھس گئی تھی۔ شاور لینے کے بعد وہ آئینے کے سامنے آئی اور اپنے بال سنوارنے لگی۔ تبھی اس کی نگاہ اپنی گردن پر پڑے نشانوں پر گئی تو شرم سے چور ہوتی وہ آئینے کے سامنے سے ہٹ گئی۔ اس بے باک شخص نے تو اسے خود کا سامنا کرنے کے قابل بھی نہیں چھوڑا تھا۔ اپنے بال سنوار کر وہ ناشتہ کرنے کی غرض سے باہر آئی تو صوفے پر بیٹھے وجود کو دیکھ کر بری طرح سے چونک گئی تھی۔ امی! علیحہ کی آواز پر ختیجہ نے مسکرا کر اسے دیکھا تو علیحہ روتے ہوئے ان کے پاس آئی اور ان کے سینے سے لپٹ گئی۔
इतने दिनों के बाद अपनी बेटी को देखकर खतीजा की पलकें भी भीग गई थीं, लेकिन इन्होंने ही शाकिब को अलीहा को इनसे दूर रखने का कहा था, ताकि इसे रिश्तों की कद्र समझ आए। मैंने आपको बहुत याद किया अम्मी। आप आप सच में आ गई हैं ना? अलीहा ने रोते हुए पूछा तो खतीजा ने मुस्कुराकर अपनी बेटी का सर चूमा। हाँ मेरा बच्चा, ऐसा हो सकता था मेरी बेटी की सालगिरह होती और मैं ना आती। खतीजा ने अलीहा को खुद से दूर किया, इसका माथा चूमा और शोपर में से एक प्यारी सी चादर निकालकर इसके सर पर डाली थी। सालगिरह मुबारक। अलीहा ने एक नजर इस लाल रंग की शीशों और कढ़ाई वाली चादर को देखा था और मुस्कुराकर अपनी माँ से लिपट गई। आपने मुझे माफ कर दिया है ना अम्मी? ये सवाल करते ही अलीहा की आंखें फिर से रुंध गई थीं। हाँ मेरी जान, माफ किया। तुमने अपनी जिंदगी, अपने मुकद्दर को कबूल कर लिया और मैंने तुम्हें माफ कर दिया। खतीजा ने मोहब्बत से कहा तो अलीहा बेसाख्ता शर्मा दी। इसका भीगा महका सरापा खतीजा को बावर करवा गया था कि इसके और शाकिब के दरमियान सब ठीक है। आप यहाँ कैसे हैं? अलीहा ने घबराते हुए पूछा। शाकिब लेकर आया मुझे। अब खुद तो काम पर चला गया है, कह रहा था कि शाम तक आ जाएगा। ये जानकर अलीहा ने सुख का सांस लिया कि शाकिब यहाँ नहीं। अरे आपको भूख लगी होगी ना, मैं आपके लिए खाना बनाती हूँ, अलीहा ने जल्दी से उठते हुए कहा। नाश्ता तो शाकिब ने करा दिया था और तुम्हारे लिए भी बनाकर रख गया है। खतीजा इतना कहकर मुस्कुराई। माशाल्लाह, बहुत अच्छा शोहर है। जानती हो, मुझे कहकर गया है कि तुम्हें ना उठाऊं, तुम थकी होंगी, इसीलिए जब तक तुम खुद ना उठो तुम्हें ना उठाऊं। इस बात पर अलीहा के होठों को शर्मीली सी मुस्कान ने छुआ। अच्छा, मैं आपके लिए चाय बनाती हूँ। अलीहा इतना कहकर किचन की जानिब गई, जहां ट्रे में खाना ढाप कर शेल्फ पर पड़ा था। अलीहा ने खाना पकड़कर किचन में मौजूद छोटे से अवन में रखना चाहा तो इसकी निगाह अवन पर पड़े लाल रंग में रैप हुए गिफ्ट पर पड़ी थी। अलीहा ने इस पर मौजूद लाल गुलाब के कार्ड को पकड़ा था। मेरी जान के लिए छोटा सा बर्थडे गिफ्ट। याद रखना, तुम्हारी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं मेरी जान भी नहीं। इस कार्ड पर लिखी तहरीर पढ़कर अलीहा का दिल जोर से धड़का था। इसने जल्दी से वो गिफ्ट खोला जिसमें से एक बॉक्स निकला था। जब अलीहा ने वो बॉक्स खोला तो इसे लगा वो पत्थर की हो चुकी हो। इस बॉक्स में 20,000 का वही मल्टी फ्रॉक मौजूद था जो इसे कल मार्केट में पसंद आया था। तुम्हारी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं, मेरी जान भी नहीं। शाकिब की बात और इसके तोहफे से झलकती हुई मोहब्बत पर अलीहा का दिल बेहद बेचैन हुआ था। वो शख्स इसकी छोटी सी खुशी के लिए हर हद तक जा सकता था और वो किसी बदनसीब थी, इससे तलाक का दावा करती रही। आज अलीहा को अंदाजा हुआ था कि वो किस हद तक बेवकूफ थी। अलीहा जब काफी देर तक किचन से नहीं आई तो खतीजा उठकर इसके पास आ गई। क्या हुआ अलीहा? अपनी माँ की आवाज पर अलीहा ने नम आंखें उठाकर इन्हें देखा। इसकी आंखों में आंसू देखकर खतीजा परेशान हुई। क्या हुआ मेरा बच्चा? अम्मी ये। अलीहा ने वो बॉक्स इनके सामने किया। वाह, बहुत प्यारा जोड़ा है, शाकिब ने दिया है ना? तो इसमें रोने वाली क्या बात है? खतीजा के सवाल पर अलीहा ने इन्हें कल हुई हर बात बताई तो खतीजा नरमी से मुस्कुरा दी और इसे अपने साथ लगाकर बाहर सोफे पर ले आई। मर्द बहुत अजीम होता है बेटा। हमें लगता है वो हमारा हाकिम बनना चाहता है, हमें अपने घर की मुलाजमा समझता है, लेकिन अब ये कि औरत इसके दिल की मालिक होती है जिसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। खतीजा ने नरमी से इसके आंसू पोंछकर कहा। जानती हूँ, हर मर्द ऐसा नहीं होता, कुछ बहुत बुरे होते हैं, लेकिन जैसे अच्छी बीवी अल्लाह की नेमत होती है तो अच्छा शोहर भी खुदा की सबसे बड़ी नियामत है। अगर अच्छी बीवी घर को जन्नत बना सकती है तो अच्छा शोहर इस औरत की जिंदगी को जन्नत बना सकता है। खतीजा ने नरमी से अपनी बेटी को समझाया, जो बिना पल के झपके इनकी बात सुन रही थी। फिर चाहे वो अच्छा शोहर गरीब ही क्यों ना हो, वो अपनी बीवी की खुशी के लिए कुछ भी कर सकता है। वो मर्द जो अना में किसी के सामने नहीं झुकता, अपनी बीवी बच्चों की खुशी के लिए सर झुकाकर कर्ज भी मांग सकता है। खतीजा ने नरमी से अलीहा का चेहरा अपने हाथों में थामा। इसीलिए अगर तुम्हें ऐसा शोहर मिला है जो तुम्हें दौलत नहीं मोहब्बत से निछावर करता है तो खुदा का शुक्र अदा करो और रब से दुआ करो कि वो हर बेटी को ऐसा शोहर दे। इतना कहकर खतीजा ने अलीहा को अपने सीने से लगा लिया तो अलीहा अपनी नम आंखें मूंद गई।
अब इसकी समझ में आ चुका था कि अमारा और बिलाल की बातों में आकर वो घाटे का सौदा कर रही थी। असल दौलत तो मोहब्बत है, जिसके आगे दुनिया की हर दौलत मान पड़ जाती है। अलीहा ने सोच लिया था कि आज जब शाकिब घर आएगा तो वो अपने जज्बात इसके सामने रख देगी और इसे बता देगी कि वो इससे कितनी मोहब्बत करती है। हाँ, शहजादों के ख्वाब देखने वाली अलीहा को अपना वेटर कबूल था, क्योंकि वो वेटर ही तो इसका शहजादा था। हर वो आदमी अपनी बीवी के ख्वाबों का शहजादा ही तो होता है जो इसकी खुशी की खातिर दिन भर कमाता है और अपनी मोहब्बत की सारी कमाई वो अपनी बीवी की खुशी पर वक्फ कर देता है। खतीजा दोपहर को ही घर वापस चली गई थी, लेकिन इन्होंने अलीहा से वादा किया था कि वो अक्सर इसके पास आया करेंगी और अलीहा भी इनके पास चक्कर लगाती रहेगी। इनके जाने के बाद अलीहा कमरे में आई और इस ड्रेस को निकालकर कितनी ही देर तक देखती रही। वो ड्रेस इसे इस दुनिया की सबसे कीमती ड्रेस लग रही थी। खाना तो वो खतीजा के साथ मिलकर ही बना चुकी थी, इसीलिए इसने फ्रेश होकर वो ड्रेस पहना और आईने के सामने खड़ी हो गई। बालों को खुला छोड़ा था, इसने हल्का सा मेकअप किया था। वो इस वक्त हद से ज्यादा हसीन लगना चाहती थी, इतना हसीन कि शाकिब इससे नजर भी न हटा सके। अब अपने महरम के लिए पोर पोर सजी वो इसका इंतजार कर रही थी। शाम को दरवाजा खटकने की आवाज पर अलीहा जरा हैरान हुई थी, क्योंकि शाकिब के पास घर की चाबी थी तो वो दरवाजा नहीं खटखटाता था। हो सकता है चाबी गुम गई हो, ये सोचकर अलीहा दरवाजे के पास गई और मुस्कुराते हुए दरवाजा खोला, लेकिन सामने मौजूद शख्स को देखकर अलीहा की मुस्कुराहट गायब हुई थी। अलीहा, थैंक गॉड तुम मुझे मिल गई। कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा तुम्हें मैंने, बिलाल ने बिला इजाजत ही घर में दाखिल होते हुए कहा और गहरी निगाहों से इसके सजे हुए रूप को देखा था। कहीं जा रही थी क्या? बिलाल की आवाज पर अलीहा सकते के आलम से बाहर आई थी। इसका दिल क्या इस आदमी को धक्के देकर घर से निकाल दे। इसका ये रूप सिर्फ इसके शोहर का ही था। तभी अलीहा को ख्याल आया कि इसने दुपट्टा नहीं लिया, तो वो मजीद घबरा गई और अपना दुपट्टा लेने इसने अंदर जाना चाहा, लेकिन बिलाल ने ऐन वक्त पर इसका हाथ पकड़ लिया। जानती हो कितनी मुश्किल से मैंने तुम्हें ढूंढा है, ना जाने दुनिया के किस कोने में ले गया था वो आदमी तुम्हें। लेकिन फिक्र मत करो, मैं मजीद तुम्हें ये जबरदस्ती का रिश्ता नहीं जीने दूंगा। इतना कहकर बिलाल ने दूसरे हाथ में पकड़ा कागज अलीहा के सामने किया। ये क्या है? अलीहा ने हैरत से वो कागज हाथ में थामकर पूछा। खुला के पेपर्स हैं, साइन करो और मैं इस फकीर से तुम्हारी जान छुड़ा दूंगा। अलीहा ने फटी हुई आंखों से इन पेपर्स को देखा जो इसका और शाकिब का रिश्ता खत्म करने की ताकत रखते थे। अलीहा का दिल किया वो कागज फाड़कर इस आदमी के मुंह पर मारे और इसे जलील करके अपने घर से निकाल दे। इसने ऐसा करने के लिए मुंह खोला ही था जब इसके कानों में शाकिब की गुस्से से भरपूर आवाज पड़ी थी। क्या हो रहा है यहाँ? अलीहा ने खौफ से उछलकर शाकिब की जानिब देखा, जो गुस्से से लाल होती आंखों से इन दोनों को देख रहा था। अलीहा ने फौरा बिलाल की पकड़ से अपना हाथ छुड़ाया। तभी शाकिब की निगाह अलीहा के हाथ में मौजूद कागज पर गई तो वो इसके पास आया और वो पेपर्स अपने हाथों में थाम लिए। अलीहा को लगा इसका दिल बंद हो जाएगा। इसने कुछ कहना चाहा, लेकिन जबान इसका साथ ही नहीं दे रही थी। शाकिब, बस बस। शाकिब ने गुस्से से शरारा होती आंखों से अलीहा का सजा रूप देखा। दिमाग की नसें ऐसे उभर रही थी जैसे अभी फट जाएंगी। तलाक चाहती हो ना तुम मुझसे? मुझे छोड़कर इसकी होना चाहती हो ना तुम? मुबारक हो अलीहा कासिम, तुम्हारी ये ख्वाहिश मैं पूरी करता हूँ। शाकिब की बात पर अलीहा को लगा इसका दिल बंद हो जाएगा। वो जल्दी से शाकिब के पास हुई और इसने सफाई देने के लिए अपने लब खोले, लेकिन शाकिब ने हाथ उठाकर इसे खामोश करा दिया। तुम क्या मुझसे खुला लोगी? मैं खुद तुम्हें तलाक दे दूंगा। अलीहा ने रोते हुए इनकार में सर हिलाया। इसकी समझ में नहीं आ रहा था, अभी अभी तो इसकी जिंदगी में सब अच्छा हुआ था, फिर इतनी जल्दी ये तबाही। कल सुबह होते ही मैं तलाक के कागजात तुम्हारे मुंह पर मारूंगा और तब तक के लिए तुम मेरी तरफ से आजाद हो, जो दिल में आए करो। इतना कहकर शाकिब ने खुला के कागज मुट्ठी में मरोड़कर इसके पैरों में फेंके और घर से बाहर चला गया। अलीहा रोते हुए इसके पीछे भागी, इसे पुकारती रही, लेकिन वो बिल्डिंग से निकलकर भीड़ में गायब हो गया। अलीहा वहीं बिल्डिंग के दरवाजे में बैठी सिसक सिसक कर रोने लगी। वो समझ नहीं पा रही थी कि इसके साथ ये सब क्या हुआ था। जब वो इस रिश्ते को दिल से कबूल करना चाहती थी, अपना तन मन सब शाकिब मनोवर के नाम कर चुकी थी, तब ऐसा क्यों हुआ था? शाकिब के चले जाने पर अलीहा वापस घर आई। इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करे। बिलाल भी अब वहां से गायब हो चुका था, न जाने इनकी जिंदगी में आग लगाकर वो कहाँ गया था।
पूरी रात अलीहा बेचैनी से यहाँ वहां टहलती, शाकिब का इंतजार करती रही, लेकिन ना तो इसे आना था, ना वो आया। आखिर जब वो सुबह तक नहीं आया तो थक हार कर इसने खुद पर चादर डाली और घर से बाहर आ गई। एक टैक्सी लेकर वो खतीजा के घर गई। दरवाजे पर पहुंचकर वो बेचैनी से दरवाजा खटखटाने लगी। अरे क्या हो गया है, आ रही हूँ। खतीजा ने अंदर से आवाज लगाई और फिर दरवाजा खोला। यूं सुबह सवेरे दरवाजे पर अलीहा को देखकर खतीजा परेशान हुई। अलीहा मेरी जान, क्या हुआ? अलीहा हुआ क्या है, कुछ बताओ तो सही। खतीजा को लगा इनका दिल बंद हो जाएगा, इन्हें किसी अनहोनी का एहसास हो रहा था। खतीजा ने दरवाजा बंद किया और अलीहा को अंदर ले आई। अम्मा, वो शाकिब, अलीहा ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा और खतीजा को हर बात बता दी। खतीजा को समझ नहीं आ रहा था कि वो अलीहा को क्या कहे। इस बार जो कुछ भी हुआ, इसमें अलीहा की कोई गलती नहीं थी, लेकिन अपना एतबार भी तो इसने खुद ही गंवाया था। अगर पहले वो सब करके अलीहा अपना एतबार ना गंवाती तो शाकिब अलीहा को कुछ कहने की बजाय इस शख्स की हड्डी पसली तोड़ कर रख देता। मम्मा, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, मैं क्या करूं अम्मा, वो बहुत ज्यादा नाराज है मुझसे। अलीहा ने रोते हुए कहा। कहते हैं मुझे तलाक। इतना कहकर अलीहा सिसक सिसक कर रो दी और खतीजा से दूर होकर इनके हाथ थाम लिए। आप आप इन्हें फोन करें, इन्हें बताएं मैंने कुछ नहीं किया। इन्हें बताएं वो कागज वो लाया था, मैंने नहीं मंगवाए थे। इन्हें बताएं अम्मा, अलीहा इनसे दूर नहीं होना चाहती। इन्हें बताएं अलीहा को बस वो चाहिए, बस इनका प्यार चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। अलीहा इतना कहकर फिर से इनके सीने से लगी और रोने लगी। अपनी बच्ची के गम पर खतीजा की पलकें भी भीग गई थी। इन्होंने अपना फोन पकड़ा और शाकिब का नंबर मिलाया, लेकिन इसका नंबर बंद जा रहा था। बेटा, इसका नंबर नहीं मिल रहा। ये बात जानकर अलीहा मजीद रोने लगी। इन्होंने मुझे छोड़ा तो मैं मर जाऊंगी अम्मा, इनसे कहीं ऐसा ना करें। अलीहा इस वक्त गम की इंतहा पर थी और खतीजा इसके लिए कुछ नहीं कर पा रही थी। कितनी ही देर, कितनी ही बार इन्होंने शाकिब का नंबर ट्राई किया, लेकिन वो बंद था। तुम्हें पता है शाकिब किस होटल में काम करता है? खतीजा के पूछने पर अलीहा ने जल्दी से हाँ में सर हिलाया और इन्हें पता भी बता दिया। तुम परेशान ना हो, मैं इसे ढूंढती हूँ और बताती हूँ कि तुम्हारी कोई गलती नहीं। खतीजा ने इसे हौसला दिया और अपनी चादर लेने कमरे में चली गई। मैं भी आपके साथ चलती हूँ। खतीजा बाहर जाने लगी तो अलीहा ने बेताबी से कहा, नहीं, तुम घर पर रहो और परेशान मत हो। मैं तुम्हारे शोहर को तुम्हारे पास लेकर आऊंगी, वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा, वादा करती हूँ। इतना कहकर खतीजा घर से चली गई और अलीहा अपना चेहरा घुटनों में दिए रोने लगी। जो बेएतबारी और गम अलीहा ने कल रात इसकी आंखों में देखा था, वो अलीहा को नोच रहा था। तलाक चाहती हो ना तुम मुझसे? मुझे छोड़कर इसकी होना चाहती हो ना तुम? मुबारक हो अलीहा कासिम, तुम्हारी ये ख्वाहिश मैं पूरी करता हूँ। वो जो दौलत की चकाचौंध में इससे तलाक चाहती थी, आज अपने रिश्ते की अहमियत और अपने महरम का सुकून समझकर तलाक के ख्याल से बेजान हो रही थी। नहीं, नहीं, इन्हें करना होगा मुझ पर यकीन, अलीहा ने खुद से कहा और खतीजा का मोबाइल पकड़कर अमारा का नंबर निकालने लगी। शुक्र ये था कि खतीजा को नंबर डिलीट नहीं करने आते थे, शायद इसीलिए अभी तक अमारा का नंबर कायम था। अलीहा ने जल्दी से नंबर मिलाकर मोबाइल कान से लगाया। हेलो अमारा। अमारा के फोन उठाते ही अलीहा ने बेचैनी से कहा। अरे अलीहा, कैसी हो तुम? कहाँ गायब हो गई थी, मैं कितना परेशान। बिलाल कहाँ है अमारा? मुझे इससे मिलना है अभी और इसी वक्त। अलीहा की बेताबी पर अमारा कुछ पल के लिए खामोश हो गई। वो तो अभी मेरे पास नहीं है, तो इसे बुलाओ अपने पास, इससे कहो मुझे मिले। अलीहा ने रोते हुए कहा था। अच्छा तुम रो मत, मैं बुलाती हूँ इसे, अमारा ने इसका रोना सुनकर फौरन कहा था। अभी वक्त बिल्कुल नहीं मेरे पास। अच्छा ठीक है, तुम ना अभी कॉलेज की बैक साइड पर जो कॉलेज की पुरानी बिल्डिंग है ना, वहां आ जाओ, मैं बिलाल को भी वहीं बुला लेती हूँ। अलीहा ने अच्छा कहकर फोन बंद कर दिया और जल्दी से अपनी चादर ठीक से लेती हुई घर से निकल गई। इसका इरादा था कि वो बिलाल से मिलेगी और इससे कहेगी कि इसके शोहर के सामने जाकर कबूल करे कि वो कागजात खुद वहां पर लाया था। अलीहा का इसमें कोई भी हाथ नहीं था, वो बिल्कुल बेगुनाह थी। सीन चेंज। बिलाल अमारा की बताई हुई जगह पर आया और अमारा से बोला, बोलो क्यों बुलाया है मुझे? बिलाल ने उकताए हुए लहजे में कहा कि जो इंकशाफ इस पर हुआ था, इसके बाद इसका यूं उकताना लाजिम था। अलीहा के शोहर को देखते ही वो वहां से चला गया, क्योंकि इसमें इसकी ही आफियत थी। अलीहा तुमसे मिलना चाहती है। अलीहा के नाम पर बिलाल घबराया था। वो मुझसे क्यों मिलना चाहती है? पता नहीं, बस काफी बेताब थी तुमसे मिलने को। आई थिंक हमारा प्लान वर्क कर गया है, अमारा ने मुस्कुराकर कहा, लेकिन बिलाल खुश नहीं हुआ था। उल्टा इसके चेहरे का रंग जर्द पड़ चुका था। देखना, अब वो अपने शोहर से तलाक ले लेगी
اور تم اپنی نرمی کے جال میں پھانس لینا اسے، پھر اسے اس لمبو کے سامنے بیچ کر اس سے علیحدہ پیسے لیں گے، اور نیٹ پر جو اس کی ویڈیوز اپلوڈ ہوں گی اس سے پیسے علیحدہ ملیں گے۔ امارا نے خباثت سے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر چاہے وہ سسک سسک کر ہی مر جائے کہ یہ سب ہم دونوں نے کرایا ہے، لیکن اس کے پاس ہمارے خلاف ثبوت ہی کہاں ہوگا؟ ہم نے کون سا اسے کوئی زبردستی کڈنیپ کیا ہوگا؟ اپنی مرضی سے گئی ہوگی وہاں، ہمارا تو اس سب میں کوئی تعلق ہی نہیں ہوگا۔ اتنا کہہ کر امارا ہنسنے لگی، لیکن بلال تو مسکرا تک نہیں سکا تھا۔ اچھا بھلا ہمارا پلان اسی دن کامیاب ہو جانا تھا، نہ جانے پولیس کیوں آ گئی وہاں اور سارا پلان چوپٹ ہو گیا، لیکن کوئی نہ، اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ابھی امارا کے الفاظ اس کے منہ میں ہی تھے کہ اچانک علیحہ اس کے سامنے آئی اور ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ امارا حیرت سے آنکھیں کھولے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ دونوں باتوں میں اتنا مگن تھے کہ انہوں نے کسی کو وہاں آتے سنا ہی نہیں تھا۔ تم دوست ہو میری؟ کیا دوست اس قدر گھٹیا ہوتے ہیں؟ علیحہ نے نفرت سے امارا کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جس کی بات مان کر وہ خود کو کتنی ہی بار تباہی کے دہانے پر لے گئی تھی۔ تم دوست نہیں، ڈائن ہو، ڈائن، اور میں اس دنیا کی سب سے بڑی بیوقوف ہوں جس نے تم پر یقین کیا۔ علیحہ غصے سے چلائی، جبکہ امارا خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ تو یہ سب کر کے ہوتے ہو تم دونوں امیر، مجھ جیسی بیوقوف لڑکیوں کا فائدہ اٹھا کر؟ لیکن اب بس، علیحہ نے غصے سے کہا، اب میں تم دونوں کی سچائی سب کو بتا دوں گی، دیکھنا جیل میں سڑو گے تم دونوں۔ اتنا کہہ کر علیحہ وہاں سے جانے لگی۔ امارا نے آگے ہو کر اسے پکڑنا چاہا، لیکن بلال نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکا۔ پاگل ہو گئے ہو بلال، وہ ہمارا سچ جان گئی ہے، پولیس کے پاس چلی گئی تو پھنس جائیں گے ہم، ہمیں اسے روکنا ہوگا۔ امارا نے بے چینی سے کہا تھا، ہم کچھ نہیں کر سکتے امارا، اب ہمیں یہاں سے بھاگنا ہوگا۔ پاگل مت بنو، ہم اسے ایسا غائب کریں گے کہ کسی کو ملے گی ہی نہیں، ایک بوڑھی ماں ہی تو ہے بس اس کی، کیا اکھاڑ لے گی وہ؟ امارا نے اپنا آپ چھڑا کر علیحہ کے پیچھے جانا چاہا، جو اب وہاں سے بہت دور جا چکی تھی۔ اور اس کا شوہر بھی تو ہے، بلال نے بے بسی سے کہا، وہ معمولی ویٹر کیا کر لے گا؟ امارا نے حقارت سے کہا، وہ کوئی ویٹر نہیں ہے امارا۔ امارا نے حیرت سے بلال کی جانب دیکھا، کاش میں نے پہلے اسے دیکھا ہوتا تو کبھی علیحہ کے پیچھے نہ جاتا۔ اب کی بار امارا بھی پریشان ہوئی تھی، ہمیں جلد از جلد شہر بدلنا ہوگا امارا، ورنہ وہ شخص ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گا۔ اب کی بار امارا کے چہرے پر بھی خوف کے سائے لہرائے تھے، اور جب بلال نے اسے پوری بات بتائی تو خوف سے اس کی روح تک کانپ گئی تھی۔ سین چینج۔ خدیجہ اس ریسٹورنٹ میں آئی تھی جہاں کا پتہ علیحہ نے انہیں دیا تھا۔ کافی ڈھونڈنے کے باوجود جب شاکب انہیں وہاں بھی نہیں نظر آیا تو وہ پریشان ہو گئی تھی۔ میں ہیلپ یو میم؟ ایک ویٹر نے خدیجہ کے پاس آ کر نرمی سے پوچھا، بیٹا آپ کے ہاں وہ ایک لڑکا کام کرتا ہوگا، شاکب منور، وہ ابھی یہاں ہے کیا؟ خدیجہ کے سوال پر ویٹر گہری سوچ میں ڈوب گیا تھا۔ نہیں، ابھی تو وہ یہاں نہیں ہے، آپ کو کوئی کام تھا تو بتا دیں مجھے۔ ہاں بیٹا، اس سے کہنا کہ اس کی اماں جی اسے ڈھونڈتی رہی ہیں، ایک بار آ کر اس کی بات سن لے۔ یہ جان کر ویٹر نے گہری نگاہوں سے اس بوڑھی عورت کو دیکھا تھا۔ ایک منٹ اماں جی، اتنا کہہ کر وہ ویٹر وہاں سے چلا گیا اور کاؤنٹر پر پڑا ہوا فون اٹھا کر کسی کو کال کرنے لگا۔ کچھ دیر فون پر بات کرنے کے بعد وہ خدیجہ کے پاس آیا تھا۔ آپ میرے ساتھ آئیں۔ خدیجہ اس کے پیچھے ہی چل پڑی تھی۔ ویٹر نے انہیں ایک بڑے سے عالیشان دفتر میں بیٹھایا اور خود بھی وہاں سے چلا گیا۔ خدیجہ پریشانی سے وہاں بیٹھی یہاں وہاں دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا اور شاکب اسی دفتر میں داخل ہوا۔ اس کا حلیہ دیکھ کر خدیجہ کے دل کو کچھ ہوا۔ وہ پہلے جیسا تو لگ ہی نہیں رہا تھا۔ بال بکھرے ہوئے تھے، کپڑے سلوٹ زدہ تھے، اور لال آنکھوں میں وحشت اس کی تھکن ظاہر کر رہی تھی۔ اماں جی کیا ہوا، سب خیریت ہے؟ شاکب کے سوال پر خدیجہ کا ضبط ٹوٹا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ نہیں بیٹا، کچھ ٹھیک نہیں، تم علیحہ کو طلاق دینا چاہتے ہو؟ خدیجہ کے سوال پر ایک گھائل مسکان نے شاکب کے لبوں کا احاطہ کیا تھا۔ میں اسے طلاق نہیں دینا چاہتا اماں جی، وہی مجھ سے طلاق چاہتی ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں تو بس وہی کر رہا ہوں جو اسے چاہیے۔ شاکب نے کاندھے اچکا کر کہا، نہیں بیٹا، وہ ایسا نہیں چاہتی، اگر چاہتی ہوتی تو صبح سے میرے پاس آ کر یوں تڑپ نہ رہی ہوتی۔ شاکب کی آنکھوں میں حیرت اترتے ہوئے دیکھ کر خدیجہ نے گہری سانس لی اور اسے ہر بات بتا دی۔ سب جان کر شاکب بس خاموشی سے کوئی تاثر دیے بنا وہاں کھڑا تھا۔ جانتے ہو بیٹا، اس نے اپنا اعتبار خود گنوایا ہے، پہلے جھوٹ بول کر، نادانیاں کر کے، اور اس سب کا نتیجہ یہ نکلا کہ بے گناہ ہوتے ہوئے بھی وہ تمہیں گناہگار لگی۔ خدیجہ نے افسوس سے اپنا سر جھکا لیا۔ ہو سکے
تو اس کی نادانیاں معاف کر دینا بیٹا، وہ نادان ضرور ہے لیکن اس کا دل بہت صاف اور پاکیزہ ہے، اور اب اس دل میں صرف تم بستے ہو۔ جانتے ہو، مجھے کہہ رہی تھی کہ اگر تم نے اسے چھوڑ دیا تو مر جائے گی، وہ نہیں رہ سکتی ہے تمہارے بغیر۔ ختیجہ نے مسکرا کر شاکب کو دیکھا جو خاموشی سے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ میرے ساتھ گھر چلو بیٹا، ورنہ وہ پگلی رو رو کر اپنا برا حال کر لے گی۔ شاکب پہلے تو خاموش کھڑا رہا، پھر اس نے انکار میں سر ہلایا تھا۔ نہیں اما جی، میں آپ کے ساتھ نہیں آؤں گا۔ ختیجہ نے پریشانی سے شاکب کی جانب دیکھا جس نے یہ بات بہت سنجیدگی سے کہی تھی۔ اگر اسے میری محبت کی قدر ہو ہی گئی ہے تو ذرا ٹھیک سے ہو لینے دے یہ قدر، تاکہ اسے محبت کی وقت کا احساس ہو۔ شاکب نے یہ بات مسکرا کر کہی اور ان کے پیروں میں آ کر بیٹھ گیا۔ اور رہی اسے چھوڑنے کی بات، وہ میں مر کر بھی نہیں کر سکتا اما جی۔ جو لوگ روح کا حصہ ہوا کرتے ہیں نا، انہیں چھوڑا نہیں جاتا۔ میں نے تو بس اسے ڈرانے کے لیے وہ باتیں کہی تھی۔ ختیجہ نے حیرت سے اس نیک صفت بچے کو دیکھا تھا۔ آپ نہیں جانتی اما جی، جب میں نے اس کا ہاتھ ایک غیر مرد کے ہاتھ میں دیکھا تو میرے دل پر کیا گزری۔ میں اس پر بھروسہ کرتا ہوں لیکن انسان کے اعتبار کی بھی ایک حد ہوتی ہے جسے علیحہ نے کچل کر رکھ دیا تھا۔ میں اسے طلاق نہیں دینے والا تھا لیکن بس دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ بے وفائی میں کہاں تک جا سکتی ہے۔ شاکب نے سر جھکا کر قبول کیا تھا تو ختیجہ نے بے ساختہ اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھا۔ ہمیشہ خوش رہو بیٹا، تم بہت اچھے انسان ہو، اللہ تمہیں بہت زیادہ ترقی دے۔ شاکب نے مسکرا کر ان کی جانب دیکھا۔ کل رات سے وہ جس آگ میں جھلس رہا تھا اب وہ بجھ چکی تھی۔ اس کی بیوی بے وفا نہیں تھی، ہاں نادان ضرور تھی لیکن اپنے تن من سے وہ صرف اپنے شوہر کی تھی۔ شاکب کا دل کیا کہ جلدی سے اس کے پاس جا کر اسے خود میں سما لے، لیکن ابھی نہیں۔ جتنا اس نے شاکب کو تڑپایا تھا ابھی اسے خود بھی اتنا تڑپنا تھا۔ ختیجہ واپس آئیں تو علیحہ بے چینی سے ان کے پاس گئی۔ شاکب نہیں آئے؟ اس کی بے تابی دیکھ کر ختیجہ نے گہرا سانس لیا اور انکار میں سر ہلایا۔ بہت زیادہ ناراض ہے مجھ سے وہ؟ علیحہ نے روتے ہوئے پوچھا تو ختیجہ نے ہاں میں سر ہلایا۔ تو آپ ان سے بولتی نا کہ آ کر مجھ سے بات تو کریں، میں انہیں سب کچھ بتا دیتی، علیحہ نے روتے ہوئے کہا تو ختیجہ نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اتنی نادانیاں نہیں کرنی چاہیے نا میری جان، جو بعد میں آپ کی جان کا وبال بن جائیں۔ ختیجہ نے اس کی کمر سہلائی جو اب زاروں قطار رو رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا اماں، سب اس امارہ کا قصور تھا، آپ کو پتا ہے وہ بہت زیادہ بری ہے۔ علیحہ نے ان کے سینے میں اپنا چہرہ چھپایا تھا۔ سچ تو یہ تھا وہ ابھی تک امارہ کی باتوں اور ارادوں سے خوفزدہ تھی۔ اچھے برے لوگ ہر انسان کو ملتے ہیں، بس ہمیں ان کی پہچان ہونی چاہیے، ہمیں پتا ہونا چاہیے کون بھروسے کے قابل ہے اور کون نہیں۔ ختیجہ نے اسے سمجھایا جبکہ علیحہ بس آنسو بہاتی رہی۔ چلو اب یہ رونا چھوڑو اور کمرے میں چل کر آرام کرو۔ علیحہ ختیجہ سے دور ہوتی کمرے میں چلی گئی لیکن اس نے رونا بند نہیں کیا۔ شام تک اسے روتا ہوا دیکھ کر ختیجہ کو اس کی فکر ہونے لگی، اس طرح تو وہ خود بھی بیمار ہو جاتی۔ آخرکار ختیجہ نے تنگ آ کر شاکب کو فون کیا اور اسے ہر بات بتا دی۔ جب شاکب نے یہ کہا کہ وہ کچھ دیر میں آ رہا ہے تو ختیجہ نے سکھ کا سانس لیا۔ وہ علیحہ کے پاس گئی اور الماری میں سے ایک پیارا سا جوڑا نکال کر اس کے سامنے رکھا۔ اب بس کرو علیحہ، نہا کر کپڑے بدلو اور اپنا حلیہ ٹھیک کرو، حالت دیکھی ہے اپنی، کوئی دیکھ کر ڈر جائے تمہیں۔ ختیجہ نے شرارت سے اس کے بکھرے ہوئے بال سمیٹ کر کہا۔ کس کے لیے حلیہ ٹھیک کروں؟ جسے مجھے دکھانا ہے وہ تو آنا بھی نہیں چاہتے ہیں میرے پاس، علیحہ نے کرب سے کہا تو ختیجہ نے گہرا سانس لیا۔ اٹھو اور کپڑے بدلو، ورنہ شاکب کے سامنے تمہاری فرمائش نہیں کرنے والی، پھر بیٹھ کر روتی رہنا تم۔ اتنا کہہ کر ختیجہ کمرے سے باہر چلی گئی اور علیحہ پھر سے رونے لگی۔ پھر کچھ دیر بعد ختیجہ کی دھمکی یاد کر کے اٹھی اور واش روم میں نہانے کے لیے چلی گئی۔ فریش ہو کر اس نے کپڑے بدلے اور اپنے بال سنوار کر ختیجہ کے پاس آئی جو کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ چھت پر جاؤ اور اپنے پرندوں کو دانہ ڈال کر آؤ، بیچاروں کو صبح سے کسی نے دیکھا بھی نہیں۔ ختیجہ نے نیا حکم صادر کیا تو علیحہ گہرا سانس لے کر چھت کی جانب چل دی۔ چھت پر پہنچ کر اس کی نظر شاکب پر پڑی جو دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا جبکہ علیحہ کا کبوتر کلو اس کے ہاتھ پہ بیٹھا تھا۔ شاکب، علیحہ نے بے یقینی سے اسے پکارا اور روتے ہوئے بھاگ کر اس کے سینے سے لگ گئی۔ کلو پھڑ پھڑا کر اڑا اور دیوار پر جا کر بیٹھ گیا۔ میں نے کچھ نہیں کیا تھا، میں نے اسے نہیں بلایا تھا، قسم سے میں نے وہ پیپرز، میں نے کچھ نہیں، علیحہ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے کہنے لگی تو شاکب نے مضبوطی سے اسے اپنے ساتھ لگایا اور اس کی کمر سہلانے لگا۔ شش بس،
میری جان، جانتا ہوں، میں سب جانتا ہوں۔ شاکب نے اسے چپ کروانا چاہا تھا۔ پلیز مجھے مت چھوڑنا، میں نہیں ہونا چاہتی ہوں آپ سے دور، کبھی دور نہیں ہونا چاہتی ہوں، بہت پیار کرتی ہوں میں آپ سے۔ علیحہ کے یوں رو کر اظہار محبت کرنے پر شاکب کھل کر مسکرایا۔ یعنی تمہیں یہ غریب ویٹر اپنے شوہر کے طور پر قبول ہے؟ سوچ لو، کر لو گی ساری زندگی گزارا؟ شاکب نے اس کی کمر سہلاتے ہوئے پوچھا تو علیحہ نے اس سے دور ہو کر اپنا سر جھکا لیا تھا۔ کر لوں گی، آپ جو کھلائیں گے اسی پر گزارا کروں گی، کبھی کچھ نہیں مانگوں گی آپ سے، جو خود لا کر دیں گے اسی میں خوش رہوں گی، وعدہ کرتی ہوں۔ شاکب اس کی بات پر مسکرایا۔ واہ، تم تو بہت اچھی بیوی ہو بھائی۔ علیحہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور اپنے آنسو پوچھے تھے۔ مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ انسان کی خواہشات لامحدود ہیں، ایک خواہش پوری ہوگی تو اور جاگ اٹھے گی، اسی لیے ہمیں ان کو کھلا چھوڑنے کی بجائے ان پر پابندیاں باندھنا چاہیے، کیونکہ خواہشات بادشاہوں کی بھی ادھوری رہ جاتی ہیں اور ضروریات فقیروں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں۔ شاکب اس کی دانشمندانہ باتوں پر مسکرا کر اس کے قریب ہوا۔ ایک ہی دن میں ایسا کیا جادو ہو گیا ہے بھائی، میری بیوی اتنی سیانی ہو گئی؟ شاکب نے شرارت سے اس کی ناک دبائی۔ آپ کے دوری کے خیال سے ہر پل مری ہوں میں، علیحہ نے پھر سے رو کر کہا تو شاکب نے اس کی آنکھوں سے آنسو پوچھے۔ پھر کبھی ایسا نہ کرنا آپ، کچھ غلطی کروں تو ڈانٹ لینا، مار لینا، لیکن چھوڑ کر گئے تو پکا والا ناراض ہو جاؤں گی میں، علیحہ نے منہ پھلا کر کہا تو شاکب ہنس دیا۔ جو حکم میری جان۔ اتنا کہہ کر شاکب اس کی آنکھوں پر جھکا اور نرمی سے انہیں اپنے ہونٹوں سے چھوا، اس کے بعد وہ محبت سے اس کے دونوں گالوں پر جھکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کوئی گستاخی کرتا، علیحہ شرما کر اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپا گئی۔ اس کی ادا پر قربان ہوتے شاکب نے اسے اپنے سینے میں بھینچا تھا۔ چلو میری جان، اپنے گھر چلیں۔ علیحہ نے ہاں میں سر ہلایا۔ ہاں، وہ اب اپنے شوہر کے ساتھ گھر جانا چاہتی تھی، جو اس کا کل جہان تھا، اس کے لیے ایک محل کے مترادف تھا۔ سین چینج۔ یہ بھی آپ کے دوست کی گاڑی ہے؟ علیحہ نے اس گاڑی کو دیکھتے ہوئے کہا جو شاکب چلا رہا تھا۔ ابھی وہ خدیجہ سے اجازت لے کر گھر سے نکلے تھے، یہی سمجھ لو۔ علیحہ نے مسکرا کر ہاں میں سر ہلایا۔ آپ کو پتا ہے، میں اتنی محنت سے آپ کے لیے اتنا تیار ہوئی تھی، لیکن وہ چول وہاں آ گیا اور سارا کام خراب کر دیا اس نے۔ میرا بس چلے نا تو خون پی جاؤں اس کا۔ علیحہ نے نفرت سے دانت پیس کر کہا تو شاکب مسکرا دیا۔ سوچا تھا کہ آپ تعریف کرو گے میری، لیکن الٹا اتنی ڈانٹ پڑی مجھے، علیحہ نے منہ ٹیڑھا کر کے کہا تھا۔ فکر مت کرو، گھر پہنچ کر فرصت سے تعریف کروں گا تمہارے حسن کی۔ شاکب کی بے باک بات پر علیحہ کے رخسار دہک اٹھے، وہ چہرہ پلٹ کر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ یہ ہم جا کہاں رہے ہیں؟ یہ تو ہمارے گھر کا راستہ نہیں، علیحہ نے حیرت سے کہا۔ فکر مت کرو، گھر ہی لے کر جا رہا ہوں، تمہیں نہیں کرتا ہوں کڈنیپ۔ علیحہ اس کے شرارت سے کہنے پر کھلکھلائی اور پھر سیٹ سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند گئی۔ کل پوری رات نہ سونے اور مسلسل رونے کے نتیجہ تھا کہ وہ کچھ ہی دیر میں نیند کی وادیوں میں کھو گئی تھی۔ علیحہ میری جان۔ شاکب کے پکارنے پر اس نے آنکھیں کھولی۔ گھر آ گیا میرے چندا، شاکب نے محبت سے کہا تو علیحہ مسکرا دی، لیکن گاڑی سے نکل کر جب اس نے گھر دیکھا تو اپنی جگہ پر جم سی گئی۔ وہ کوئی عام چھوٹا سا گھر نہیں تھا، بلکہ ماڈرن طرز کا کافی بڑا سا بنگلہ تھا۔ سامنے ایک پورچ تھا جس میں دو شاندار گاڑیاں کھڑی تھیں، اس کے ساتھ ایک خوبصورت شیشے کا دروازہ تھا جس میں سے ایک بڑا سا ہال نظر آ رہا تھا۔ علیحہ کو لگا کہ وہ ابھی بھی سوئی ہوئی ہے اور یہ بس ایک خواب تھا۔ یہ کس کا گھر ہے؟ اس نے شاکب کی جانب دیکھ کر پوچھا، جو جواب میں مسکرا کر اس کے پاس آیا۔ ہمارا، اور کس کا؟ اس بار علیحہ کی آنکھیں حیرت سے مزید بڑی ہوئی تھیں اور اس نے اپنا سر جھٹک کر خود کو جگانا چاہا۔ جب اس سے بھی کام نہ بنا تو اس نے اپنے بازو پر زور سے چٹکی کاٹی۔ اس کی حرکت پر شاکب کہکا لگا کر ہنسا تھا اور اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ یہ کوئی خواب نہیں ہے میری جان، یہ گھر سچ میں آپ کے شوہر کا ہے اور اب سے میری چھوٹی سی جان کا۔ شاکب نے اس کا سر چوم کر محبت سے کہا اور اسے گھر کے اندر لے آیا۔ وہ گھر باہر سے جتنا شاندار تھا، اندر سے اس سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ شیشے کی کھڑکیاں، ماربل کا فرش، شاندار سا فرنیچر، علیحہ کو لگا وہ کسی ہی اور دنیا میں آ گئی ہو۔ شاکب اسے سیدھا اپنے کمرے میں لے کر آیا تھا۔ کمرہ دیکھ کر علیحہ مزید حیران ہوئی تھی۔ پورا کمرہ پھولوں اور دیوں سے سجا ہوا تھا اور خوبصورتی کی منہ بولتی مثال تھا۔ علیحہ تو اس منظر میں کوئی سانس لینا تک بھول چکی تھی۔ شاکب نے اسے بیڈ پر نرمی سے بٹھایا اور خود بھی اس کے قریب بیٹھ گیا تو علیحہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔
कौन है आप? इसकी हैरानी पर शाकिब मुस्कुरा दिया। एक मामूली सा वेटर। अलीहा ने फौरा अपना सर इनकार में हिलाया। नहीं, सच बताएं, कौन है आप? शाकिब ने इसके हाल पर रहम खाते हुए इसे पकड़कर अपने सीने से लगा लिया। ज्यादा कुछ नहीं, बस जिस रेस्टोरेंट का तुम मुझे वेटर समझ रही थी, इसका मालिक हूँ। शाकिब ने अलीहा पर बम गिराया था। अगर वो इस होटल का मालिक था, इतना अमीर था, तो वो गरीब होने का दिखावा क्यों करता रहा था? वो सब क्या था? अलीहा की समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था। वो रेस्टोरेंट मेरे बाबा का था और इनसे मुझे विरासत में मिला, बिल्कुल इस घर की तरह। इतना कहकर शाकिब ने शिद्दत से इसका गाल चूमा। तो अगर आप इतने अमीर हैं और आपकी गाड़ियां भी हैं, तो इस दिन बस में कंडक्टर से 20 रुपए के लिए क्यों लड़ रहे थे? अलीहा ने हैरत से पूछा। इसे लग रहा था कि इसका दिमाग फट जाएगा। क्योंकि ये रेस्टोरेंट तो मुझे विरासत में मिला था। खुद मैं आपके शहर का डिप्टी कमिश्नर भी हूँ मेरी जान। अगला इंकशाफ तो अलीहा पर मजीद भारी गुजरा था। मेरे बाबा तो चाहते थे कि मैं इनका रेस्टोरेंट संभालूं, लेकिन मैं खुद भी कुछ बनना चाहता था, अपने बलबूते पर अपनी पहचान बनाना चाहता था। इसीलिए पढ़ लिख कर सीएसएस का इम्तहान दिया और इसमें टॉप करने पर बतौर डीसी सेलेक्ट भी हो गया। शाकिब ने अलीहा की जानिब देखा, जिसका रंग जर्द पड़ चुका था और वो बस इसे देखती जा रही थी। इस दिन बस में मैं जानबूझकर एक आम आदमी बनकर आया था, क्योंकि बस सर्विस से ज्यादा किराया वसूल करने की कंप्लेंट बढ़ती ही जा रही थी। मैं तो बस इस बात की तस्दीक करके इनकी बस जब्त करवाने का इरादा रखता था। लेकिन फिर शाकिब के खामोश होने पर अलीहा ने बेचैनी से पूछा। तो शाकिब ने मुस्कुराकर मोहब्बत से इसकी जानिब देखा। एक छोटी सी परी ने बगैर किसी कर्ज के मेरी मदद के लिए 20 रुपए का नोट सामने किया। जानती हो, वो सखी दिल परी मुझे पहली नजर में कितनी अच्छी लगी थी। पूरी रात इसके ख्याल ने मुझे सोने नहीं दिया था। शाकिब ने मोहब्बत से इसका गाल सहलाया। लेकिन फिर अगले दिन वो परी मुझे अपने रेस्टोरेंट में मिली। मैं तुम्हारे पीछे वाली मेज पर बैठा अपने मैनेजर से बात कर रहा था, जब तुमने अपनी दोस्त को यह बताया कि तुम किसी अमीर आदमी से शादी करके ऐश करने का इरादा रखती हो। इस बात पर अलीहा का सर शर्म से झुक गया। जानती हो, मुझे गोल्ड डिगर्स बहुत बुरी लगती हैं, जो दौलत की खातिर मोहब्बत के जाल बिछाती हैं। इसीलिए मैं वेटर बनकर तुम्हारे सामने आया, ताकि तुम्हारी नजरों में अपनी हैसियत देख सकूं। शाकिब एक पल को रुका था। तुम्हारी जबान पर तो मेरे लिए हिकारत थी, लेकिन तुम्हारी नजरों और दिल में नहीं। चाह कर भी मैं इस परी के बारे में सोचना नहीं छोड़ सका। इसीलिए मामूली सा किराएदार बनकर तुम्हारे घर आ गया, ताकि बहाने से तुम्हारे करीब रह सकूं। लेकिन मुझे क्या पता था मेरी किस्मत यूं मुझ पर मेहरबान होगी और मेरा खुदा तुम्हें पूरा का पूरा मेरा कर देगा। शाकिब ने थोड़ी से इसका चेहरा पकड़कर ऊंचा किया था। मुझे तो अभी भी यकीन नहीं आता अलीहा कि तुम मुझे मिल गई। शाकिब की आंखों में बेपनाह मोहब्बत देखकर अलीहा की पलकें भीग गईं और इसने अपना सर इसके सीने से टिका दिया। मुझे माफ कर दें शाकिब, मैंने आपकी मोहब्बत की कदर नहीं की। शायद सारी जिंदगी गुर्बत और महरूमियत देखने का नतीजा था कि ख्वाहिशात ने मुझ में से सही और गलत की तमीज ही खत्म कर दी। अलीहा ने अफसोस से कहा। तभी इसके जहन में एक धमाका हुआ था, तो वह शाकिब से दूर हुई। आपको पता है, वो अमारा और बिलाल बहुत ज्यादा बुरे हैं। वो दोनों लड़कियों को फंसाकर इनकी घटिया वीडियो और तस्वीरें इंटरनेट पर अपलोड करते हैं और पैसा कमाते हैं। अलीहा ने अमारा और बिलाल की असलियत से शाकिब को वाकिफ कराना चाहा। जानता हूँ मेरी जान, लेकिन ऐसा बहुत कुछ है जो तुम नहीं जानती। अलीहा ने हैरत से इसे देखा। वो दोनों मियाँ बीवी हैं और काफी सालों से ये काम कर रहे हैं। पहले और शहरों में किया, फिर यहाँ आ गए। शाकिब की बात पर अलीहा कांप कर रह गई। इसे तो पता ही नहीं था दुनिया में कैसे कैसे लोग रहते हैं, और वो भी तो इनकी साजिश का हिस्सा बनी थी। अगर इस दिन इस होटल में पुलिस ना आती तो अलीहा का क्या अंजाम होता? ये सोचकर ही अलीहा खौफ से कांप उठती शाकिब के सीने से लगी थी। डरो मत मेरी जान, अब की बार नहीं भाग सके वो पुलिस, इन्हें पकड़ चुकी है और अब सारी जिंदगी अपने किए की सजा भुगतेंगे वो दोनों। शाकिब ने मोहब्बत से इसका सर चूमकर कहा था, तो अलिया सुकून से आंखें मूंद गई। खुदा ने मर्द और औरत का सुकून इनके महरम में ही तो रखा है, बाकी सारी दुनिया बस छलावा थी, इससे ज्यादा कुछ नहीं। शाकिब भी इसे अपने सीने से लगाए सुकून से आंखें बंद कर चुका था। अचानक एक ख्याल के तहत अलीहा इससे दूर हुई। अब तो आप इतने अमीर हैं, डीसी भी हैं, तो मेरे तो मजे हैं ना? शाकिब ने हैरत से इसे देखा तो अलीहा सीधी होकर बैठी। आप मुझे अच्छे अच्छे कपड़े लेकर दिया करेंगे।
हर संडे को बाहर घुमाने लेकर जाएंगे, शॉपिंग भी करवाएंगे और होटल से खाना भी खिलाएंगे। इसके अलावा आप मुझे हनीमून पर ना नारायण कगान नहीं, आप तो इतने अमीर हैं, फिर नारायण कगान क्यों? आप मुझे स्विट्जरलैंड लेकर जाएंगे और जो भी रह गया है इसकी मैं आपको लिस्ट बनाकर दूंगी। आप वो सब भी करेंगे। अलीहा ने खुशी से चहकते हुए कहा तो शाकिब गहरा सांस लेकर रह गया। और इस सब के बदले आप क्या करेंगी? शाकिब ने इसे अपने करीब करते हुए पूछा। आपसे प्यार। अलीहा ने मोहब्बत से इसका चेहरा हाथ में पकड़कर कहा, फिर अपनी बात का मतलब समझती शर्माकर इसके सीने में चेहरा छुपा गई। शाकिब का कहका इस कमरे में गूंजा था। तो करे ना प्यार बेगम, वादा करता हूँ मेरी सारी दौलत आप पर कुर्बान। शाकिब ने अपना चेहरा इसकी गर्दन में छुपाते कहा। शाकिब, जी मेरी जान, अगर आपको मैं अच्छी लगती थी तो आप बता देते ना मुझे कि आप इतने अमीर हैं, मैंने आराम से ही मान जाना था। इसकी बात पर शाकिब हंस दिया और इससे दूर होकर इसका चेहरा हाथों में थामा था। तो मेरी जान, तुम्हें मुझसे मोहब्बत कहाँ होती फिर? तुम्हें मैं अच्छा अपनी दौलत के लिए लगता, जबकि मैं चाहता था तो मुझसे मोहब्बत करो। मैं कौन हूँ इससे नहीं, बिल्कुल जैसे मैं तुमसे मोहब्बत कर बैठा था, फिर तुम कौन हो इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। अलीहा इसकी बात पर मुस्कुरा दी। ये शाकिब की सच्ची मोहब्बत ही तो थी कि इसने अलीहा को इसकी हर हामी के साथ कबूल किया था। अब मुझे बिल्कुल डिस्टर्ब मत करना, क्योंकि अब मेरी बीवी मुझे बहुत सारा प्यार करने वाली है। शाकिब बेड पर लेटता हुआ और इसे अपने ऊपर गिराया। अलीहा ने अपने हाथ इसके सीने पर रखे और चेहरे पर हया सजाए इसे देखने लगी। मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली। तो ठीक है, जो इतनी लंबी लिस्ट तुमने मुझे बताई है ना, मैं भी वो सब नहीं करने वाला। शाकिब ने शान से कहते हुए अपने हाथ सर के नीचे रखे तो अलीहा इसे घूरने लगी थी। मरती क्या ना करती वो शाकिब पर झुकी और अपने कपकपाते होठ इसके माथे पर रखे। शाकिब ने फौरा से अपने दोनों हाथ इसकी कमर पर रखे और इसे खुद के करीब किया था। इसके बाद अलीहा ने इसकी आंखों को चूमा और फिर दोनों गालों को। इसके बाद वो शर्म से चूर होती अपना चेहरा शाकिब के सीने में छुपा गई थी। मुझसे नहीं होता ये सब। आप ना लेकर दें मुझे कुछ भी, ना घुमाए मुझे, कुछ नहीं चाहिए मुझे। अलीहा की बात पर शाकिब मुस्कुराया। लेकिन मैं तो सब करूंगा, तुम्हें घुमाऊंगा भी और सब कुछ लेकर भी दूंगा। तो क्या हुआ, तुम मुझे प्यार नहीं करोगी? ये भी मैं खुद ही कर लूंगा। इतना कहकर शाकिब इस पर झुक गया और अलीहा ने अपना नाजुक वजूद इसके सीने में छुपाते हुए अपना आप इसके सुपुर्द कर दिया। वो इसे क्यों रोकती? वो अपने महरम का सुकून थी और इसका महरम ही तो इसका सुकून था। सो दिस इज द एंड ऑफ दिस नॉवल। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। सो कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा कि आपको नॉवल पसंद आई है नहीं आई, और आगे आप कौन सी नॉवल सुनना चाहेंगे। और वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज ना भूलें। अपना बहुत सारा ध्यान रखें, दुआओं में याद रखें।